मैं अपनी शादीशुदा जिंदगी में बहुत खुश थी। मेरे शोहर भी बहुत अच्छे इंसान थे, हर तरह से मेरा ख्याल रखते थे। मगर मेरे शोहर की एक आदत बहुत बड़ा मसला थी। वो अक्सर छोटी मोटी बात पर शक करते थे, जो कि किसी भी औरत के लिए शर्मिंदगी की बात होती है कि उसका शोहर उसके किरदार पर शक करे। इबास मेरे मामले में भी कुछ ऐसा ही था। एक दिन जब रात के वक्त हस्बे मामूल मैं और अब्बास आपस में गपशप में मसरूफ थे कि मेरे फोन पर किसी का मैसेज आ गया। अब्बास ने मुझे घूर कर यूं देखा जैसे उन्हें मुझ पर शक हो। शरारतन मैंने भी अपना फोन अपने पास रख लिया तो वो कहने लगे, अपना फोन मुझे दो, मैं भी देखूं किसका मैसेज है। तो मैंने कहा कि नहीं दिखाऊंगी, आप बिना ख्वाम का ही मुझ पर शक करते हैं, पर अब तो आपको यकीन करना ही पड़ेगा वरना मुझे छोड़ दें। मेरी इस बात को उन्होंने संजीदगी से ले लिया और बोले, अगर तुमने मुझे अभी फोन ना दिया तो मैं वाकई तुम्हें तलाक दे दूंगा। ये सुनकर मुझे भी गुस्सा आ गया। जो शख्स मुझे इतनी सी बात पर छोड़ सकता है उसका कोई भरोसा नहीं। मैंने भी कह दिया कि दे दें तलाक, अच्छा है आज खत्म ही हो जाएगा सब। मुझे भी शौक नहीं है ऐसे शक्की मर्द के साथ अपनी जिंदगी बर्बाद करने का। बस मेरा ये कहना था कि अब्बास को जाने क्या सूझी कि उन्होंने उसी वक्त मुझे तलाक दे दी और गुस्से में कमरे से निकल गए और फिर घर से ही निकलते चले गए। मैं तो सोचती रह गई कि अब्बास किस कदर बेएतबार शख्स है। फोन पर देखा तो कंपनी का मैसेज था, तब पछताने लगी कि काश उनको दिखा दिया होता। बहरहाल मेरे दिल में पहले भी कोई चोर न था, अब भी ऐसी कोई बात नहीं थी जिसकी वजह से मैंने अपना फोन छुपाया हो। थोड़ी देर के बाद जब मुझे ये इदराक हुआ कि वाकई हमारी राहें जुदा हो चुकी हैं तो मेरी आंखों से आंसू बहने लगे। हमारी 3 साल की रिफाकत थी और इन 3 सालों को हमने बड़ी मोहब्बत से गुजारा था, मगर आज इस तरह इतनी मामूली सी बात पर वो बेवफा शख्स मुझे छोड़कर ही चला गया। रात काफी हो चुकी थी, मेरी हिम्मत ना पड़ी कि इस वक्त वालिदैन के घर जाऊं, वो भी इस तरह गमगीन हालत में मुझे देखकर यकीनन वो परेशान हो जाते। मैंने अपना सामान उठाया और दूसरे कमरे में चली गई। मैं जानती थी कि जल्द ही अब्बास भी घर लौट आएंगे और ऐसा ही हुआ। मैं अपने कमरे में बैठी रो रही थी कि बाहर से अब्बास के कदमों की आवाज आई, लेकिन अब वो पछता रहे होंगे, मैंने दिल में सोचा। मगर वो तो कमरे की तरफ भी ना आए, बल्कि आराम से अपने कमरे में जाकर सो गए। बल्ब बंद होने की आवाज आई तो जैसे किसी ने मेरे दिल पर पत्थर गिरा दिया हो। वो सो गए थे, यकीनन उन्होंने सुबह सवेरे उठना था। मैं भी बोझल कदमों के साथ अपने बेड पर आकर लेट गई। सोच रही थी कि सुबह मैं अब्बू के घर चली जाऊंगी। आंखों से नींद काफी दूर थी। मेरे जहन में हमारे घर की यादें चल रही थी कि अब्बास ने अपनी दीवानगी की बिना पर मुझे अपनाया था। वो मुझे बेपनाह चाहते थे। उन्होंने मुझे एक नजर ही देखा और मुझ पर फिदा हो गए थे। फिर अपने वालिदैन को हमारे घर मेरे रिश्ते के लिए भेजा, मगर मेरे वालिदैन के इनकार पर अब्बास ने खुदकुशी करने की कोशिश की। तब उनके और मेरे माँ बाप ने भी इस मामले को संजीदगी से लिया और अब्बास के माँ बाप की दरख्वास्त पर मेरा रिश्ता अब्बास के साथ कर दिया। वैसे भी उनमें कोई बुराई नहीं थी, सिवाय इसके कि वो खानदान के बाहर के लोग थे और हमारे खानदान में ज्यादा तरजीह इस बात को दी जाती थी कि लड़का खानदान का हो। बहरहाल अब्बास की इतनी दीवानगी और मोहब्बत एक पल में कैसे खत्म हो गई कि उन्होंने एक झटके से मुझे खुद से अलग कर दिया। मैं इन्हीं बातों को याद करके रो रही थी कि उन्होंने दरवाजे पर दस्तक दी। अब वो शर्मिंदा हो रहे थे, कहने लगे, दरवाजा खोलो अबीरा, मुझे अपनी बात का बहुत दुख है, खुदा के लिए ऐसे मत करो, अब बस कर दो इस लड़ाई को। आप समझ नहीं रहे हैं अब्बास, ये मामूल की लड़ाई नहीं है, बल्कि हमारी तलाक हो चुकी है। मैं अब आप पर हराम हूँ। आपने सोचा भी कैसे कि मैं अब आपके सामने आ जाऊंगी? मैंने रोते हुए कहा। वो काफी देर तक मेरी मिन्नतें करते रहे, दरवाजा बजाते रहे, मगर अब वो मेरे लिए नामहरम हो चुके थे। मैं नहीं चाहती थी कि मैं एक मर्द की वजह से अल्लाह की नजर में गुनाहगार हो जाऊं। मैंने दरवाजा न खोला। थक हार कर वो भी बैठ गए। घर में मुकम्मल खामोशी छा गई थी, ये सोच कर कि वो ऑफिस चले गए होंगे। मैंने दरवाजा खोला और किचन में चली आई ताकि अब कुछ खा पी कर अपने घर में जा सकूं। इतने में अब्बास भी आ गए। उनका अंदाज वालहाना था। वो तो अब भी मुझे अपनी बीवी समझ रहे थे, मगर मुझे अपनी हुदूद का इल्म था। मैंने उन्हें सख्ती से मना कर दिया और अपने कमरे में आकर अपना सामान वगैरह उठाया और जाने लगी। तो एक बार फिर उन्होंने मेरी मिन्नत की। बोले, हमारी तलाक का किसी को इल्म नहीं है, ऐसे गलतियां तो मर्दों से हो ही जाती हैं, तुम यहीं रह जाओ, मैं तुम्हें कुछ नहीं कहूंगा, हम इस मसले का कोई ना कोई हल ढूंढ लेंगे। मगर मैंने ये गवारा न किया कि गैर मर्द के साथ एक ही घर में रहूं। मैं अपना सामान लेकर माँ बाप के घर आ गई। अम्मा अब्बा की पहले ही 1000 परेशानियां थी। वो कुछ इस अंदाज से मुझे मिले कि मैं अपनी तलाक का बता ही ना सकी। अम्मी ने अब्बास के बारे में पूछा तो मैंने कहा कि वो कुछ दिन के लिए शहर से बाहर गए हुए हैं और मैं घर पर अकेली थी, इसलिए कुछ दिन के लिए इधर आ गई हूँ। अम्मी अब्बू को तो मैंने मुतमईन कर दिया था, मगर मेरा दिल खुद बहुत बेचैन था। मैं जानती थी कि मैं अब्बास के बिना एक पल भी नहीं रह सकती थी। रो रो कर मेरी आंखें लाल हो चुकी थी, मगर अभी तक किसी को अपना गम ना बताया था। अम्मी अब्बू को भी हकीकत का इल्म नहीं था, मगर दिल को यही सोच खाई जा रही थी कि मैं यहाँ कितने दिन रह सकती हूँ। एक ना एक दिन तो उन्हें पता चल ही जाएगा, फिर गम का इतना बड़ा पहाड़ ये लोग कैसे बर्दाश्त करेंगे।
अगले दिन मैं फिर से अपने कमरे में बैठी रो रही थी कि अब्बास का फोन आ गया। वो अब भी मिन्नतें कर रहे थे कि तुम मान जाओ। उन्हें शायद अब तक समझ नहीं आ रही थी कि वो मुझे तलाक दे चुके हैं और अब इस बात की कोई गुंजाइश नहीं है कि मैं दोबारा उनके साथ बीवी बनकर रहूं। अब्बास के मजबूर करने पर भी मैं ना मानी तो उन्होंने अनोखी बात कही कि अब तुम अगर 1 हफ्ते के अंदर घर वापस ना आई तो मैं किसी और औरत से शादी कर लूंगा। ये बात सुनकर मैं तड़प कर रह गई। मगर हमारा रिश्ता ही क्या रह गया था कि मैं किस किस्म का हक जिताती। मैंने कह दिया कि अगर आपको कोई अच्छी औरत मिले तो भले दूसरी शादी कर ले, मैं तो उम्र भर आपके ही नाम पर बैठी रहूंगी। ये सुनकर अब्बास भी बेताब हो गए। उनको मेरी मोहब्बत का भी इल्म हो गया था कि मैं उन्हें कितना चाहती हूँ। तभी अगले रोज घर पर दस्तक हुई। अम्मा ने दरवाजा खोला तो सामने अब्बास खड़े थे। अम्मा हैरान होकर पूछने लगी कि बेटा तुम तो शहर से बाहर गए हुए थे। तो वो नादिम होकर बोले कि मैं वापस आ गया हूँ और अब अबीरा को लेने आया हूँ। अम्मा अब्बा के सामने मैंने पहले भी इस बात का इजहार नहीं किया था कि हम दोनों के बीच क्या हो चुका है, तभी मैंने उनका भरम रखा। अम्मा कहने लगी कि बेटियां अपने घर में ही अच्छी लगती हैं, तुम अपने शोहर के साथ चली जाओ। अब्बास भी किसी गहरी सोच में डूबे हुए थे। मैंने सोच लिया कि अभी घर से निकल जाऊंगी, फिर बाद में किसी दारुल उलूम में पनाह ले लूंगी। तभी उनके साथ गाड़ी में आकर बैठ गई। अब्बास बड़े नादिम थे। कहने लगे मैंने इस सब का हल सोच लिया है जिससे हम दोबारा मियाँ बीवी के बंधन में बंध सकते हैं, अगर तुम थोड़ा सा ताउन करो तो। कैसा ताउन अब्बास? मैंने हैरत से देखा तो बोले तुम तो जानती हो जब मियाँ बीवी की तलाक हो जाती है तो फिर उनके लिए एक ही रास्ता रह जाता है। मुझे मेरे दोस्त ने बताया है कि अगर तुम्हारी बीवी किसी और से कुछ दिन के लिए निकाह कर ले तो फिर दूसरे शख्स से तलाक लेने के बाद हम दोबारा एक हो सकते हैं। अब्बास की बात सुनकर मैं कांप कर रह गई। वो बोले आपने सोच भी कैसे लिया कि मैं किसी और से निकाह करूंगी और फिर उसके साथ चंद दिन रहूं भी? मैं कोई खिलौना तो नहीं हूँ, आपने ये बात सोची भी कैसे? मैं उनकी संगदिली देखकर रो पड़ी। तो वो कहने लगे समझने की कोशिश करो, तुमसे ज्यादा मुश्किल बात ये मेरे लिए है। एक मर्द ये कैसे गवारा कर सकता है कि उसकी बीवी किसी और के साथ रहे, लेकिन ये कुदरत का कानून है कि मर्द के गुस्से की सजा की यही तजवीज की है कि वो अपनी इज्जत गैरत पर ये बात गवारा करे। मुझसे भी गलती हो गई, काश इस बात का अंदाजा पहले होता तो मैं उस दिन ये हरकत ना करता। तुम भी तो जानती हो मैं तुमसे कितनी मोहब्बत करता हूँ, जरा सा शक्की मिजाज हूँ। तुम बर्दाश्त कर लेती तो क्या हो जाता, कम से कम आज हम इस मुश्किल में तो ना फंसते। अब्बास अपनी गलती का इल्जाम भी मुझे दे रहे थे जबकि वो खुद भी मेरे साथ बराबर के शरीक थे। बहरहाल गाड़ी का सफर खत्म हो गया। अब्बास ने गाड़ी रोकी और मुझे घर के अंदर चलने का कहा, मगर मैंने कहा मैं घर में नहीं जाऊंगी, मुझे किसी दारुल अमान में ड्रॉप कर दे। तब उन्होंने एक और कहानी सुना डाली। बोले मेरे ऑफिस में एक लड़का है, गरीब और यतीम है, उसे कोई भी कंपनी नौकरी देने को तैयार नहीं थी। मैंने उस लड़के को ना सिर्फ नौकरी दी बल्कि उसे काम भी सिखाया। वो बहुत ही नेक है, मुझे अपना बड़ा मानता है। वो लड़का बहुत भरोसे वाला है। अब्बास की सारी बात मेरी समझ में आ रही थी। मजीद बोले वो तुम्हें वक्त पर तलाक भी दे देगा, मैं जानता हूँ उसे, वो मेरी हर बात मानता है, तुम्हें इज्जत से रखेगा। तुम क्यों घबरा रही हो, चंद दिन की तो बात है, उसके बाद सब कुछ पहले जैसा हो जाएगा। वो मुसलसल इसरार कर रहे थे कि मैं उनके 20 साला मुलाजिम से निकाह कर लूं और फिर हलाले के बाद हम दोबारा इसी रिश्ते में बंध जाएं, जबकि मैं इस सब पर राजी न थी। तब अब्बास ने मुझे धमकी दी कि अगर मैंने ऐसा ना किया तो वो अपनी जान दे देंगे और मैं जिंदगी भर में तड़पती और रोती रहूंगी। मैं उनकी जुनून तबीयत से वाकिफ थी। मैंने सर झुका लिया, इसके अलावा और कोई चारा भी नहीं था, मगर मेरा दिल खून के आंसू रो रहा था। अब्बास ने गाड़ी अगले मोड़ पर डाल दी। अब वो अपने ऑफिस की तरफ जा रहे थे। आधे घंटे में हम उनके ऑफिस पहुंच गए। उन्होंने फोन करके उस लड़के को अपने ऑफिस बुला लिया। 15 मिनट बाद एक दुबला पतला सा नौजवान बैरूनी कमरे से अंदर दाखिल हुआ। उस लड़के को देखकर ही मेरी समझ में आ गया कि ये कितना काबिल एतमाद है। उसके चेहरे के तासुरात बता रहे थे कि ये लड़का इतना भी मासूम और ताबेदार नहीं है जितना कि मेरे शोहर को लगता है। वो हमेशा ऐसे ही लोगों पर भरोसा करते आए थे, मगर लोग उन्हें ऐन वक्त पर धोखा दे देते थे। मैं जानती थी कि ये लड़का भी काबिल भरोसा नहीं है, और फिर मुझे इस बात का अंदाजा तभी हुआ जब अब्बास की सारी बात समझने पर लड़के की आंखों में अचानक एक अजीब सी चमक आ गई। उसके लिए तो ये सुनहरी मौका था कि वो अपनी हर बात मनवा सके। मैं जानती थी कि निकाह के बाद वो अब्बास को ब्लैकमेल करेगा। उसकी शक्लो सूरत और बात करने का अंदाज इंतहाई आमियाना था और वो काफी मतलबी भी लगता था, मगर अब्बास को ना जाने क्यों उस लड़के पर भरोसा था। मेरा दिल बोझल सा हो रहा था। थोड़ी ही देर में हम तीनों गाड़ी में आकर बैठ गए। अब्बास गाड़ी चला रहे थे, ये लड़का उनके साथ ड्राइविंग सीट पर बैठा था, जबकि मैं पिछली सीट पर बैठी अपने नसीब पर आंसू बहा रही थी। उसी अस्ना में हम लोग मौलवी साहब के घर पहुंच गए। मौलवी साहब मेरे शोहर को इससे पहले नहीं जानते थे, मगर उनके बारे में मशहूर था कि ये लोगों की मदद करते हैं, जबकि उनकी बीवी के बारे में भी लोग यही कहते थे कि वो एक रहमदिल खातून है। उनके घर पहुंचकर हमने दरवाजे पर दस्तक दी।
मौलवी साहब ने हमें मेहमान समझकर अपने घर में बिठा लिया। तब मेरे शोहर ने उनको एक फर्जी कहानी घड़कर सुना दी। कहा कि मैं इस लड़के और लड़की का निकाह करवाना चाहता हूँ। इन दोनों का सरपरस्त बनकर इन दोनों को एक पाक और मुकद्दस रिश्ते में बांधना चाहता हूँ, क्योंकि ये दोनों एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं। इनके घर वाले इनकी शादी के खिलाफ हैं, इसलिए आप इनका निकाह पढ़ा दें। मौलवी साहब को सारी हकीकत मालूम न थी, जबकि मेरे शोहर उन्हें एक ऐसी कहानी सुना रहे थे। उन्होंने मुझसे कई बार पूछा कि क्या मैं इस निकाह पर राजी हूँ, तो मैंने उनके सामने उस निकाह की हामी भर ली। अपने शोहर की बातों के खौफ से मैंने रजामंदी तो जाहिर कर दी, मगर मुझे ये सब ठीक नहीं लग रहा था। तब अंदर से मौलवी साहब की बीवी आ गई और बोली, लड़की को मेरे पास भेज दें। मौलवी साहब ने मुझे अपनी बेगम के पास भेज दिया। मैं उनके सीने से फूट फूट कर रो दी। मुझसे रहा नहीं गया। मैंने अपनी सारी कहानी उनसे कह दी। मेरी बात सुनकर वो कानों को हाथ लगाने लगी और बोली, बेटी, तुम और तुम्हारा शोहर किस जहां में रहते हो? तुम लोग मुसलमान भी हो या बस नाम का कलमा पढ़ा है? इस्लाम की तमाम तालीमात के बारे में इंसान को खुद इल्म होना चाहिए, या किसी आलिम से पूछ लें और उस पर अमल करें। तुम अपने शोहर को समझाओ कि पहली शादी की इद्दत पूरे किए बिना तो औरत दूसरा निकाह नहीं कर सकती। क्या उसे इतनी सी बात नहीं मालूम? और फिर ये तो अल्लाह ताला का हुक्म है, क्योंकि बीवी तलाक के 3 महीने इद्दत में गुजारती है। क्या तुमने अपने शोहर को ये बात नहीं बताई? मैंने नफी में सर हिला दिया। सच तो ये है कि मैंने कभी दीन के बारे में मालूमात लेने की कोशिश ही नहीं की, और अब्बास के दीनी मामलात तो मुझसे भी कमजोर थे। अलबत्ता मुझे मोटी मोटी चीजों का इल्म था, जिन पर मैं अमल भी करती थी। इसी तरह बातों के दौरान मेरी तबीयत खराब हुई तो मौलवी साहब की बीवी ने पहचान लिया कि मैं उम्मीद से हूँ। उनके चेहरे पर खुशी के रंग खिल गए। लो भाई, तुम्हारी तो तलाक ही नहीं हुई, तुम तो उम्मीद से हो। उनकी बात सुनकर मैं भी हैरान हो गई, क्योंकि इस बारे में मैं खुद भी नहीं जानती थी। तब उन्होंने तस्दीक के लिए दाई को बुलाया। उसने भी ये बात बता दी कि मैं उम्मीद से हूँ। ये बात सुनते ही मौलवी साहब की बीवी खुश होकर उठी, बाहर का दरवाजा खोला और बाहर जाकर अपने शोहर को सारी बात बता दी। मौलवी साहब ये सुनते ही गुस्से में आ गए। उन्होंने मेरे शोहर को अच्छी खासी सुना दी और बोले कि दीन के मामलात का अगर इल्म न हो तो कम से कम इंसान को झूठ नहीं बोलना चाहिए। तुम अगर अपनी बीवी का हलाला करवाने जा रहे थे तो कम से कम मुझे तो आगाह कर देते। भला अपने वकील से भी कोई बात छुपाई जाती है? मौलवी साहब की बात दुरुस्त थी। मेरे शोहर अब्बास अपनी शर्मिंदगी से बचने के लिए मुझे कुर्बानी का बकरा बना रहे थे। वो अपने दोस्त से निकाह तो करवाने चले थे, मगर उन्होंने इस बात को जानने की जहमत ही गवारा नहीं की कि इस निकाह की क्या शराइत और कवायद होते हैं। खैर, जब अब्बास को पता चला कि वो बाप बनने वाले हैं और हमारा रिश्ता भी बरकरार है, तो उनकी खुशी की इंतहा न रही। फिर मौलवी साहब और उनकी बीवी की दुआएं लेते हम लोग घर आ गए। हमारी नजर में तो हमारे मसले का हल हो चुका था। मैं और अब्बास एक दूसरे की जिंदगी में दोबारा शामिल हो गए थे, मगर हम सोच भी नहीं सकते थे कि जो गलती हमने उस लड़के पर भरोसा करके कर दी है, उसका खमियाजा भुगतना भी बाकी था। वो लड़का जो शक्ल से शरीफ और मासूम नजर आ रहा था, उसने हमारे घर से जाने के बाद इस बात को अपनी बेइज्जती और तौहीन ख्याल करते हुए पूरे ऑफिस में ये बात फैला दी कि अब्बास और अबीरा की माबैन तलाक हो चुकी है, और ये भी कि हम लोग इससे हलाले के लिए आमादा कर रहे थे। बच्चे की खुशी में अब्बास मुझे मैके लेकर गए थे, तो वहां जाकर हमें 1-2 दिन लग गए। 2 दिन बाद जब अब्बास अपने ऑफिस गए तो वहां सब लोगों की जुबान पर एक ही बात थी, अब्बास ने अपनी बीवी को तलाक दे दी है। तब अब्बास को बड़ी हैरत हुई कि ये बात सबको कैसे मालूम हुई। फिर उस लड़की की नौकरी छोड़ने की खबर ने ये बात वाज़ेह कर दी कि उसी आस्तीन के सांप ने उनको डसा है और ऑफिस में उनके बारे में गलत अफवाहें भी फैलाई हैं। अब लोग हमारे बारे में बातें करने लगे कि हम दोनों की माबैन तलाक हो चुकी है, मगर हम फिर भी साथ रह रहे हैं। हालांकि ऐसी कोई बात नहीं थी। मौलवी साहब हमारे तमाम मामलात के गवाह थे। मैं उम्मीद से थी, मगर अब्बास सबसे ज्यादा होशियार शख्सियत हैं, इसलिए उन्होंने जल्द ही मामलात पर काबू पा लिया। मगर पहुंचते पहुंचते ये खबर मेरे मैके तक पहुंच गई तो एक तूफान बर्पा हो गया। अम्मा अब्बा भी हम पर शक कर रहे थे, क्योंकि उस दिन मेरी हालत देखकर वो बार बार सवाल कर रहे थे कि मुझे क्या हुआ। तब मैंने उन्हें बताया न था। अब मैंने अम्मी और अब्बू को एतमाद में लेकर सारी बात बता दी और कहा कि हमारी माँ बहन जो मामलात हुए थे वो खुश असलूबी से ठीक हो गए हैं। अगर ऐसी कोई बात होती तो यकीनन मुफ्ती साहब को फतवा जरूर देते और हमें इस पर अमल करने का भी कहते। मगर खुदा का शुक्र है कि अल्लाह ने इस सजा से बचा लिया जो हर तलाक देने वाले मर्द के लिए रखी गई है। इस बात को गुजरे 5 साल हो गए हैं। हम एक बेटे और बेटी के वालिदैन बन चुके हैं, मगर अब भी अब्बास अपनी गलती पर नादिम होते हैं और कहते हैं, अगर तुम मुझसे दूर चली जाती तो मैं अपनी जिंदगी में दोबारा शायद कभी जी ना पाता। खुदा का जितना शुक्र अदा करूं कम है कि मैं तुम्हारी मोहब्बत का हकदार अब भी हूँ। गुलाबो एक मस्कीन सूरत बच्ची थी। उसकी रंगत गुलाब जैसी थी। अकलौती होने की वजह से घर में अकेली खिलौनों से खेलती रहती। जरा बड़ी हुई तो उदास रहने लगी, क्योंकि उसके साथ कोई खेलने वाला न था। फिर वो आस पड़ोस के घरों में दूसरे बच्चों के साथ खेलने के लिए जाने लगी। वो अक्सर हमारे घर भी आ जाती थी।
بچپن کیسے گزرا اس کا تو شعور نہیں، لیکن جب وہ 7 برس کی ہوئی تو محلے میں اللہ والی بچی مشہور ہو گئی۔ جانے کیوں سب لوگ اسے اللہ والی کہتے، شاید مسکین صورت، صابر و شاکر اور خاموش طبی لڑکی تھی، شرارتیں نہیں کرتی تھی، اسی وجہ سے ایک پڑوسن نے اسے اللہ والی کہہ کر بلایا تو سب نے اسی طرح پکارنا شروع کر دیا۔ تاہم اس کی سمجھ میں یہ بات نہیں آتی تھی کہ لوگ کیوں اسے اللہ والی کہہ کر بلاتے ہیں۔ ایک دن اس کی ماں نے گلابوں کے بالوں میں تیل لگا کر کنگھا کیا اور چوٹی کر دی تو اسے خیال آیا کہ آئینے میں اپنی صورت دیکھوں۔ خالہ نسیم اتنا کس کر چوٹی کرتی تھی کہ اس کا سر دکھنے لگ جاتا۔ اس نے آئینے میں اپنی صورت دیکھی تو اس میں اسے کچھ نظر نہ آیا۔ وہ پریشان ہو گئی اور شیشے کو دوپٹے سے صاف کرنے لگی۔ عجیب بات کہ آج آئینہ صاف کرنے کے بعد بھی اسے اپنی صورت نظر نہیں آئی تھی، بس دھندلا دھندلا سا کوئی عکس تھا۔ گلابو اس بات سے گھبرا گئی۔ اس کے بعد اس نے آئینہ دیکھنا ہی چھوڑ دیا۔ اس کے ذہن میں یہ بات بیٹھ گئی کہ خدا نے اسے بنایا ہی اسی طرح ہے کہ اس کا عکس نہیں بنتا اور نہ اس پر کوئی لباس جچتا ہے اور نہ اسے بناؤ سنگھار کرنا چاہیے۔ کیا خبر کس کر چوٹی کرنے سے اس کی بینائی پر اثر پڑتا ہو۔ اب نہ وہ اچھے اور نئے لباس کی خواہش کرتی اور نہ بناؤ سنگھار کرتی۔ دراصل اس پر اپنے دھندلے عکس کا کچھ ایسا نفسیاتی رد عمل ہوا تھا کہ وہ آئینے سے ڈرنے لگی تھی۔ وہ اپنی شکل تک بھولنے لگی۔ وقت گزرتا گیا۔ اس نے میٹرک کر لیا۔ جب کالج میں داخلہ لیا تو اسے اس بات کا شدت سے احساس ہونے لگا، دل کو صدمہ رہنے لگا، کیونکہ بناؤ سنگھار سے دور رہنے کے باعث وہ خود کو اپنی سہیلیوں سے کم تر محسوس کیا کرتی تھی۔ جب تک اسکول میں تھی پابندی سے نماز پڑھتی تھی، کیونکہ اس کی ماں بھی پابندی سے نماز پڑھتی تھی۔ کالج کی اپنی ایک الگ زندگی تھی۔ اس زندگی میں آزادی کا احساس اور ایک سرخوشی سے تھی۔ اس نے کالج میں 2 4 اپنی اچھی لڑکیوں کا ساتھ پا لیا۔ یہ اس کی سہیلیاں تھیں جن کو پا کر تنہائی کا احساس ختم ہو گیا تھا۔ وہ ان سے فون پر باتوں میں مشغول ہو جاتی تو نماز کا وقت نکل جاتا۔ اس طرح رفتہ رفتہ اس نے نماز ترک کر دی۔ خوشیوں بھرا وقت گزر رہا تھا، لیکن یہ احساس ابھی تک تھا کہ وہ آئینے میں اپنا عکس نہیں دیکھ سکتی۔ جانے کیوں اس بات کا کسی سے ذکر کرتے ہوئے بھی اس کا دل ڈرتا تھا۔ سویا راز اس نے خود تک ہی محدود رکھا ہوا تھا، اور یہ حقیقت تھی کہ اب بھی جب وہ کبھی آئینہ دیکھنے کی کوشش کرتی اس کو اپنی شکل واضح نظر نہیں آتی تھی اور دھندلا سا عکس بھی نظر آتا تھا، تبھی وہ نروس ہو جاتی تھی۔ وقت کے ساتھ ساتھ آئینہ دیکھنے کی چاہ بھی اس میں بڑھتی جاتی تھی، یہاں تک کہ اس خامی کے احساس سے وہ بولنے میں ہچکچاہٹ برتنے لگی اور روانی سے بولنے کی بجائے ہکلاہٹ کا شکار ہو گئی۔ جب بولتی تو رک رک کر، تب اس تانیہ حیرت سے اسے دیکھتی اور پریشان ہوتی، جبکہ ہم جماعت اس پر ہنسنے لگتی۔ اس نے بمشکل 12ویں کا امتحان دیا اور کالج چھوڑ دیا۔ خالہ نسیم کو بیٹی کی تعلیم چھوڑنے کا دکھ تھا، لیکن وہ اس پر زبردستی نہ کر سکی۔ تاہم اس کو منا لیا کہ وہ سلائی سینٹر میں داخلہ لے لے۔ وہاں بھی اس کی یہی کیفیت تھی، تبھی لڑکیاں اس کو مجبور سمجھنے لگی۔ مسلسل چپ رہنے، کسی سے بات نہ کرنے کے سبب وہ کچھ نہ سیکھ پائی۔ اس کا ہر پل ایک کرب میں بیتنے لگا، کسی کام میں دل نہیں لگتا تھا، اپنا وجود ہی بوجھ لگتا تھا۔ گھر میں اللہ کا دیا سب کچھ تھا، پھر بھی وہ کسی شے کا لطف محسوس نہیں کر سکتی تھی۔ اچھے گانے اسے خوش کرتے اور نہ ٹی وی ڈرامے دل کو لبھاتے۔ پھل فروٹ یا اچھا کھانا سامنے ہوتا تو ان کا ذائقہ تک اسے محسوس نہیں ہوتا تھا۔ اس سے لگتا کہ وہ کوئی بے ذائقہ شے نگل رہی ہو، یا جو نوالے وہ منہ میں ڈال رہی ہو وہ کوئی اور کھا رہا ہے۔ ایک وقت ایسا آیا کہ گلابوں کی شادابی کی جگہ زرد رنگت نے لے لی اور اس نے خود کو کمرے میں قید کر لیا۔ ہر کسی سے کترانے لگی، کسی سے بات نہ کرتی۔ تبھی اس کی ماں کو احساس ہوا کہ اس کے ساتھ کچھ مسئلہ ہے۔ خالہ نسیم ہمارے گھر آئی اور میری والدہ کو اپنی بیٹی کی حالت بتا کر ان سے مشورہ لیا۔ اماں نے اپنی اس پڑوسن سے کہا، مجھے لگتا ہے گلابو کسی غیر معمولی کیفیت کا شکار ہے، بہتر ہے تم کسی عالم سے رابطہ کرو اور اس پر دم درود کرواؤ۔ میری والدہ نے ان کو ایک عالم کا پتہ بھی دیا۔ خالہ نسیم عالم کے پاس گئی جو زیادہ دور نہیں رہتے تھے اور ان سے مشورہ کیا۔ عالم صاحب بولے کہ بچی کو میرے پاس لے آؤ، مگر گلابو عالم صاحب کے پاس جانے کو راضی نہ ہوئی۔ خالہ نے دوبارہ ان بزرگ سے رابطہ کیا کہ وہ تو ایک قدم ہلتی نہیں، کیسے آپ کے پاس لے کر آؤں؟ بہت منت سماجت کی مگر وہ راضی نہیں ہوتی۔ وہ بولے، اچھا بیٹی تم پریشان مت ہو، میں خود آپ کے گھر آ جاؤں گا۔ آپ اپنے شوہر سے کہیے کہ مجھے کل شام میرے گھر سے لے جائے۔ اگلے روز گلابو کے ابا ان بزرگ کو گاڑی میں بٹھا کر اپنے گھر لے آئے۔ بزرگ نے گلابو کو دیکھا، کچھ دم درود کیا اور بولے، بچی تم نے نماز کیوں چھوڑ دی ہے؟ اس بات کا گلابو نے کوئی جواب نہ دیا۔ تم نماز دوبارہ شروع کر دو اور پابندی سے پڑھا کرو۔ دوسرا یہ کہ ہمیشہ سر ڈھانپ کر رکھا کرو، پاک و صاف رہا کرو، غسل خانے میں خود کلامی نہ کیا کرو، اور جب کھانا کھاؤ تو 2 نوالے کم کھاؤ۔ یہ کہہ کر وہ چلے گئے۔ گلابو نے ان کی باتوں پر عمل کرنا شروع کیا تو اسے سکون ملنے لگا۔ انہی دنوں اس کا رشتہ آیا۔ والدین نے فوراً ہاں کر دی، کیونکہ وہ بیٹی کی حالت سے گھبرا گئے تھے۔ سوچا کہ شاید شادی کے بعد ٹھیک ہو جائے۔ رشتہ متوسط گھرانے میں ہو گیا۔ والدین نے جہیز بھی اپنی حیثیت سے بڑھ کر دیا، یہاں تک کہ ساز و سامان سے آراستہ کر کے ایک فلیٹ بھی دیا۔
البتہ سسرال کی طرف سے اس کو کچھ نہ ملا، بس شادی کی ایک انگوٹھی ہی پہنائی گئی۔ گلابو نے جب دلہے کی صورت دیکھی تو قدرت کے اس مذاق پر بہت روئی۔ اس کے دلہے کا قد گلابو سے 3-4 انچ چھوٹا ہی تھا۔ قد کے اس فرق کی وجہ سے وہ شوہر کے ساتھ کہیں بھی جانے سے کتراتی تھی۔ وقت پڑ لگا کر اڑتا گیا اور وہ 3 بچوں کی ماں بن گئی۔ اس کے ساتھ ہی اسے ذہنی کرب سے نجات مل گئی کہ اب وہ آئینہ دیکھتی تو اسے اپنا عکس صاف نظر آتا تھا۔ وہ سوچتی کہ میں خواہ آئینے میں دیکھنے سے ڈرتی تھی، میں تو اتنی خوش شکل ہوں کہ خوبصورت لوگوں میں شمار ہو سکتی ہوں۔ اب وہ بہت خوش رہنے لگی تھی کہ اس کا عکس اسے صاف نظر آتا تھا۔ وہ اپنی صورت دیکھ سکتی تھی اور اپنی صورت کا تصور کر سکتی تھی۔ تیسرے بچے کی پیدائش پر اسے کانوں میں شور سا سنائی دینے لگا تھا۔ اب وہ بستر پر مردہ بن کر لیٹی رہتی اور ان آوازوں کو سنتی رہتی، مگر باتوں کے معنی ان کی سمجھ میں نہیں آتے تھے۔ خدا جانے یہ آوازیں کہاں سے آتی تھی، اس کے دماغ کے اندر سے یا باہر کی دنیا سے۔ کچھ ہی دنوں کے بعد اس پر کچھ اور طرح کے عذاب شروع ہو گئے، جیسے وہ قبر میں لیٹی ہے اور قبر اسے کھینچ رہی ہے، اس کی ہڈیاں چٹک رہی ہیں۔ وہ ان سختیوں کو برداشت نہ کر سکتی اور منہ سے جھاگ نکلنے لگتا۔ پھر وہ بے ہوش ہو جاتی، آنکھیں چڑھ جاتی، ہاتھ پاؤں اکڑ جاتے اور وہ بے سدھ ہو جاتی۔ جب ہوش آتا تو جسم ٹوٹا ٹوٹا محسوس ہوتا اور وجود میں اتنی جان نہ رہتی کہ خود اپنے پاؤں پر کھڑی ہو سکتی۔ ان دنوں اس کا شوہر کہیں باہر گیا ہوا تھا، اسے گلابوں کی اس حالت کا کچھ علم نہ تھا۔ تبھی وہ اور گھبراتی، جب اس کو آوازوں کا شور سنائی دیتا تو بے ہوش ہو جاتی۔ ایک دن اس نے مجھ سے اپنا خواب بیان کیا کہ اس نے خواب میں ایک بزرگ کو دیکھا ہے جو کہہ رہی ہے کہ تم نے نماز چھوڑ دی ہے، اس لیے تم مردہ ہو گئی ہو۔ اب تم دوسری زندگی کا سامنا کرو گی اور دوسری زندگی کا سامنا کرنے سے پہلے قبر کا سامنا کرو گی۔ پاک صاف رہا کرو۔ خواب دیکھنے کے بعد اس کی آنکھ کھل گئی، وہ خوف سے کانپ رہی تھی۔ تبھی اس نے وضو کیا، جائے نماز بچھا کر نفل پڑھے اور اپنے اللہ سے عہد کیا کہ اب پابندی سے نماز پڑھے گی، کیونکہ عالم صاحب بھی اسے یہی نصیحت کر کے گئے تھے۔ اس نے پھر نماز پڑھنا شروع کر دی، لیکن پابندی سے نہ پڑھ پائی۔ کبھی 4 پڑھ لی اور ایک چھوٹ گئی، اور کبھی 2 یا 3 غرض وہ کوشش کرتی مگر پوری نہ پڑھ سکتی، اور پریشانی بھی کم نہ ہوئی، یعنی کانوں میں شور اور بے ہوشی کے دورے جاری رہے۔ ڈاکٹروں کو دکھایا، انہوں نے کہا کہ یہ مرگی کے دورے نہیں ہیں۔ گھر والے تو اس کی حالت سے واقف ہو چکے تھے، وہ اس کا بہت خیال رکھتے تھے، وہ غسل خانے کی کنڈی اندر سے نہ لگانے دیتے۔ 5 سال یہی کیفیت رہی۔ کبھی خواب دیکھتی کہ کوئی کہتا ہے توبہ کرو توبہ، وہ سوچتی میں نے کون سا گناہ کیا ہے جو توبہ کروں، پھر بھی استغفار کرتی تھی۔ تب یاد آتا کہ وہ بچپن میں قبرستان میں جا کر کھیلتی تھی، وہاں اسے گھنے درختوں تلے لیٹنے اور چھوٹے چھوٹے پتھروں کو جمع کر کے کھیلنے میں بڑا مزہ آتا تھا۔ کبھی وہ پتھروں سے قبروں کو بھی نشانہ لگا کر ان پر برساتی تھی۔ اب کچھ دنوں سے اس کا دل چاہتا تھا کہ وہ دوبارہ قبروں پر جائے اور اپنی پسندیدہ جگہوں پر بیٹھے۔ وہ خود کو روکتی تھی، مگر قدم ادھر کو ہی کھینچتے تھے، جیسے کوئی طاقت اسے اس کی طرف کھینچتی ہو۔ اس بات کا ذکر اس نے ایک دن اپنے شوہر سے کیا۔ وہ بولا عورتوں کا قبرستان میں جانا ٹھیک نہیں، لیکن تمہاری روح کو اگر اس طرح سے سکون ملتا ہے تو میں تم کو لے چلتا ہوں۔ اس کا شوہر اسے موٹر سائیکل پر بٹھا کر اس قبرستان میں لے گیا جہاں وہ کھیلا کرتی تھی۔ وہاں کچھ بڑی قبریں تھی اور کچھ چھوٹے بچوں کی تھی۔ اس نے وہاں تلاوت کی اور فاتحہ پڑھی تو اسے کچھ سکون ملا۔ جب تک اس کا جی چاہا وہاں بیٹھی رہی۔ شوہر نے اسے آواز دی اور نہ بلایا۔ وہ کچھ دور اپنی موٹر سائیکل پر ہی بیٹھ کر انتظار کرتا رہا۔ جب گلابوں کی روح سیر ہو گئی تو شوہر کے ساتھ گھر لوٹ آئی۔ اب اس نے کوشش کر کے نماز کی پابندی شروع کر دی تھی، سر کو بھی ڈھانپ کر رکھتی اور کھانا بھی بھوک سے 2 لقمے کم کھاتی۔ اب اسے آوازیں آنا بند ہو گئی۔ وہ پاک صاف بھی رہتی تھی کہ بزرگ نے اس کی بھی ہدایت کی تھی۔ روز نہاتی اور صاف کپڑے پہنتی۔ ان اقدامات سے اس کی نہ صرف ذہنی بلکہ جسمانی صحت پر بھی اچھا اثر پڑا۔ اس کی ماں بھی روز گڑ گڑا کر اللہ تعالیٰ سے بیٹی کی صحت کے لیے دعا کرتی تھی۔ خدا نے ایک دکھی ماں کی دعائیں سن لی اور گلابوں کے کانوں میں نامعلوم شور اور آوازیں آنی ہمیشہ کے لیے بند ہو گئی۔ جب آوازیں آنا بند ہو گئی تو اس نے محسوس کیا کہ وہ اب صحت یاب ہو رہی ہے۔ یہ کوئی روحانی عمل تھا، آسیب سایہ یا کوئی نفسیاتی مسئلہ تھا، کوئی ذہنی بیماری تھی، جو بھی تھا اس پر آج تک پردہ پڑا ہوا ہے۔ خوشی کی بات یہ تھی کہ گلابو جان اب پوری طرح صحت یاب ہو گئی تھی۔ اس پر سے سختیاں تو ہٹ گئی، مگر پھر وہ ایسے خواب دیکھنے لگی کہ کوئی واقعہ ہونے سے پہلے اسے اشارہ ہو جاتا۔ صبح اٹھ کر وہ خواب دل میں دہراتی، اگلے چند دنوں میں وہی واقعہ رونما ہو جاتا جو اس نے خواب میں دیکھا تھا۔ اب وہ اس بات سے بھی ڈرنے لگی کہ اسے اچھے خواب ہی آئیں، برے خواب نہ آئیں کہ جن کی تعبیر دکھ دینے والی ہو۔ اس نے کسی نیک بزرگ سے اس بات کا ذکر کیا تو انہوں نے کہا کہ اس دنیا کے علاوہ اور بھی عالم ہے، اللہ کی یہ سب سربستہ راز ہیں، اس کی راز وہی جانے۔ تم بس نیک عمل کیے جاؤ، ہمیشہ پاک صاف رہو، سوچوں میں بھی اور نیت میں بھی، خدا تم سے راضی رہے گا انشاءاللہ۔ اس نے ایسا ہی کیا، اللہ تعالیٰ نے اس پر کرم کیا، گھر میں برکت ہوئی، اولاد نیک نکلی۔
پھر جب کچھ عرصے بعد اس کے شوہر کا انتقال ہو گیا تو اس کا دھیان مکمل طور پر اللہ کی طرف رہنے لگا۔ اس طرح اس کی سب پریشانیاں دور ہو گئی سوائے ایک کے۔ اب بھی اس کو جو خواب دکھائی دیتے تھے اور وہ ان کی بری تعبیر سے خائف رہتی ہے۔ محلے کی عورتیں اس کے پاس آ کر اپنے دکھ درد بیان کرتی ہے۔ وہ ان کی بات ہمدردی سے سنتی ہے اور دعا کرتی ہے کہ دعا کے سوا کچھ نہیں کر سکتی، مگر وہ پھر بھی اس کو اللہ والی ہی کہتی ہیں۔ حالانکہ وہ کہتی ہے کہ میں اللہ کی عام سی بندی ہوں، مگر عزت اسے ہر جگہ ملتی ہے، کیونکہ اللہ جس کو چاہے عزت دیتا ہے اور جس کو چاہے ذلت دے، یہ اسی کے اختیار میں ہے۔ غلابو جب ملتی ہے یہی کہتی ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسی بیماری کسی کو نہ دے جو میں نے جھیلی ہے، اس کا عذاب تو بس مجھے ہی پتا ہے۔